सुने पूरा कश्मीर, सुनो FM 89.4। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सात समुंदर पार सईदुर रहमान सिद्दीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सुनो सात समुंदर पार के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। सुनो सात समुंदर पार हर एतवार को आपकी खिदमत में पेश किया जाता है और इस प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करते हैं दियारे गैर के रहने वाले हमारे जो कश्मीरी और पाकिस्तानी हैं उनसे गुफ्तगू करते हैं, गैर मुल्कों से गुफ्तगू करते हैं, बैनुल अक़वामी हालात पे हमारी बातचीत होती है। तो आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है कनाडा में खालिस्तान फ्रीडम मूवमेंट के सरकर्दा रुकन नज्जर के कत्ल के बाद जो कुछ पेशरफ्त हुई है उस पर हम बातचीत करेंगे। तो हमें जो सोशल मीडिया पे नाजरीन देख रहे हैं और जो रेडियो पे हमें सामीन सुन रहे हैं उनको बताते चलें कि सुनो सात समुंदर पार में हर वो शख्स शरीक हो सकता है जो दियारे गैर में बैठा हो और वो कश्मीर या पाकिस्तान या फिर आलमी हालात पे हमसे बातचीत करना चाहता हो। हम इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ मुल्कों में बैठे हुए पाकिस्तानी और कश्मीरियों को मदऊ करते हैं बज़रिया टेलीफोन और उसके अलावा ये कि मुख्तलिफ मुल्कों के जो सरकारी और गैर सरकारी लोग हैं फिर मुख्तलिफ एम्बेसीज़ को उनके मेहमान हमारे इस प्रोग्राम में मदऊ होते हैं और जो सात समुंदर पार जो दुनिया भर के हालात व वाक़यात हैं वो हम कोशिश करते हैं कि इस प्रोग्राम में अपने देखने और सुनने वालों तक पहुंचाते रहें। तो प्रोग्राम सुनो सात समुंदर पार आज का मौजू जो है वो कनाडा में खालिस्तान फ्रीडम मूवमेंट और खालिस्तान के मुमताज़ मजहबी पेशवा नजर जिनका कत्ल हुआ और उस पर हमने मुतअद्दिद प्रोग्राम भी किए और हमने कनाडा में बैठे हुए सिख जो रहनुमा हैं उनको भी टेलीफोन कॉल पे लिया, इंग्लैंड में बैठे हुए सिख रहनुमाओं को टेलीफोन कॉल पे लिया, अमेरिका में रहने वाले सिख रहनुमाओं को टेलीफोन कॉल पे लिया और उनसे बड़ी तफसील से हमारी बातचीत होती रही इन प्रोग्रामात में। और आज भी हम इसी मौजू पर गुफ्तगू करेंगे कि बड़ी जो अहम इतलात मौसूल हुई हैं वो ये हुई हैं कि जो नज्जर के कत्ल के हवाले से कैनेडियन हुकूमत ने जो अपनी इन्वेस्टिगेशन की है उसमें बहुत सारे जो है ना शवाहिद मज़ीद भी मिले जिसमें भारतीय खुफिया एजेंसी राज जो है उसके मुलव्वस होने के हवाले से तस्दीक भी हो चुकी है कि वो मुलव्वस है और वो बैनुल अक़वामी दहशतगर्दी की वारदातें करने में बड़ी पेश है। राह के हवाले से हमेशा पाकिस्तान दुनिया को बताता रहा है कि ये राह एक दहशतगर्द तंजीम है और दुनिया भर में ये इस तरह की दहशतगर्दी की सरगर्मियाँ करती है और लोगों को निशाना बनाती है। तो अब दुनिया भर को ये अदराक हुआ चला है कि वाकई राह की जो सरगर्मियाँ हैं, राह का जो कामकाज है और राह की जो एक्टिविटीज़ हैं वो ऐसी ही हैं कि जिसके ज़रिए से दुनिया को ख़तरा है और दुनिया जो है ना इसकी वजह से जो है ना यानी उनकी सिक्योरिटी को भी ख़तरात जो है ना वो लाहक हैं। तो ये सारे मौज़ूआत हम वक्तन फ़क्तन अपने देखने और सुनने वालों की नज़र भी करते रहे हैं। तो हम बात कर रहे थे कि जो खालिस्तान में की आज़ादी के लिए मसरूफ़ अमल सिख हुर्रियत पसंद हैं उनको भारत चुन चुन के निशाना बना रहा है और बहुत सारे सिखों को जो है ना वो भारत के अंदर और वो बेशतर सिखों को जो है ना दीगर ममालिक में भी निशाना बनाया जाता रहा है। कनाडा में सिख रहनुमा हरदीप सिंह नज्जर के कत्ल केस में अहम पेशरफ्त सामने आई हैं और ये जो पेशरफ्त है उसमें तफसीलात ये हैं कि अल जज़ीरा टीवी ने इसको रिपोर्ट किया है। कनाडा में हरदीप सिंह नज्जर के कत्ल के जुर्म में 3 भारतीय शहरियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। हरदीप सिंह नज्जर के कत्ल में पकड़ा जाने वाला भारतीय शहरी है उसने बहुत सारे एतराफ़ भी किए हैं। कैनेडियन शहरी हरदीप सिंह नज्जर के कत्ल में गिरफ्तार भारतीय शहरी अमनदीप सिंह फर्स्ट डिग्री कत्ल के इल्ज़ाम में पाबंद सलासल हैं इस वक्त कनाडा के अंदर। गिरफ्तार होने वाले भारतीय शहरियों में कमलप्रीत सिंह, किरणप्रीत सिंह और किरण बरार शामिल हैं जो कि कनाडा में 5 सालों से आर्जी
طور پہ مقیم تھے. تحقیقات یہاں ختم نہیں ہوئی کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ اس قتل عام میں مزید لوگ بھی ملوث تھے جنہیں تلاش کرنا ہماری اولین ترجیح ہے. یہ کہنا تھا جو ہے کینیڈین پولیس کے ترجمان کا. سپرنٹینڈنٹ مندیپ موکر نے گرفتار شدگان قاتلوں اور مودی سرکار کے مابین تعلق اور رابطے کی بھی خبر سنائی اور کہا کہ ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کی تمام تحقیقات مودی سرکار کی جانب اشارات دے رہی ہیں. سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کو 18 جون 2023 کو کینیڈا میں ایک گردوارے کے باہر بے رحمی سے گولی مار کر قتل کر دیا گیا تھا. کینیڈین حکام اور 5 انٹیلیجنس ایجنسی نے ہردیپ سنگھ نجر کے قتل میں مودی سرکار کو ذمہ دار ٹھہرایا تھا اور کہا تھا کہ بھارت جو ہے نا وہ اس سے ملوث ہے اور باضابطہ بھارت کو اس قتل کے حوالے سے ان کے سفیر کو بلا کے احتجاج بھی کیا تھا اور اس کو ملک بدر بھی کیا تھا. 9 نومبر 2023 کو ہردیپ سنگھ اوپل کا کینیڈا کے شہر وینکور میں قتل کیا گیا تھا جس کے دوران اس کا 11 سالہ بیٹا بھی ہلاک ہوا تھا. کینیڈا میں گرفتار ہونے والے تینوں بھارتی شہریوں کا تعلق پنجاب اور ہریانہ سے ہے. امریکہ کے تحقیقاتی رپورٹ میں ثابت کیا گیا کہ بھارتی مجرم اور ڈرگ ڈیلر نکھل گیتا کو استعمال کرتے ہوئے بھارت نے جو ہے نا گرتیوب سنگھ پنو کو قتل کرنے کی کوشش کی تھی. کیا بھارتی حکومت جو ہے اپنے خلاف تمام ثبوت اور شواہد ملنے کے باوجود جھوٹ کا سہارا لیتے ہوئے غیر ملکی سرزمین پر دہشت گردی سے انکار کرتی رہے گی؟ یقیناً کیسے انکار کیا جا سکتا ہے جبکہ اب بہت سارے شواہد ایسے مل بھی چکے ہیں. تو یقیناً یہ بڑی ایک تشویشناک صورتحال ہے کہ بھارت اس وقت پاکستان کے بعد دنیا بھر میں بھی دہشت گردی کی وارداتوں کو جو ہے نا وہ رچا رہا ہے اور بہت سارے لوگوں کو جن میں سکھ ہیں کشمیری ہیں اور وہ سب جو ہے نا بھارت کے شہری کشمیریوں کے علاوہ کشمیری کو بھارت کا حصہ نہیں مانتے کہ جو بھارت کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طور پہ مطلوب رہے ہیں. اس سے پہلے پاکستان میں بھی جو ماورائے آئین اور قانون کچھ لوگ مارے گئے ہیں اور یقیناً وہ بھی ان کے بھی تانے بانے بھارت سے ملے ہیں اور بھارت نے تسلیم کیا ہے. بھارت کے وزیر دفاع نے پچھلے عرصے میں تسلیم کیا تھا کہ پاکستان میں مارے جانے والے جو کشمیری ہیں ان کے پیچھے بھارت ملوث ہے اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم ان لوگوں کو نشانہ بناتے رہیں گے جن سے ہمیں خطرہ ہے. تو کشمیریوں سے تو خار بھارت ویسے بھی کھا رہا ہے. بھارت کے اندر بھی جہاں جہاں کشمیری کاروبار کے حوالے سے یا کسی ملازمت کے حوالے سے مقیم ہے تو ان کو بھی نشانہ بنایا جانا کوئی نئی بات نہیں ہے. پھر یہ کہ کشمیریوں کو وہاں پہ کرائے پہ گھر نہ دینا دلی ممبئی اور باقی بھارتی شہروں میں اور پھر ان کو کسی بھی کاروبار میں سہولتیں فراہم جو ہے نا وہ نہ کرنا, یہ ایک عرصے سے بھارت کے اندر روایت بنی ہوئی ہے. اور اب بھارت نے جو ہے نا اس حد تک جو ہے نا وہ اپنی شدت پسندی کشمیر دشمن پہنچا دی ہے کہ پاکستان میں مقیم کشمیریوں کو بھی اس نے نشانہ بنایا ہے. بھارت بہت سارے ایسی چیزیں کر رہا ہے کہ جو بڑی جو ہے نا تشویشناک ہے, بڑی خطرناک ہے اور دنیا کو آگ کی طرف دھکیلنے کی کوششیں بھارت جو کی ہیں اس کو بھارت کی جو ہے اسی کی کڑی ہے. اس سے پہلے بھی پاکستان مسلسل دنیا کو بتاتا رہا ہے کہ بھارت جو ہے وہ کشمیریوں سکھوں اور دیگر آزادی اور جمہوری پسند بھارتیوں کے قتل میں ملوث ہے اور دنیا بھر میں ان کو نشانہ بنا رہا ہے. پھر آزاد کشمیر میں لائن آف کنٹرول پہ بے گناہ سولینز کو نشانہ بنایا جانا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. پھر پاکستان میں مختلف دہشت گرد گروپوں کو سپورٹ کرنا جن میں تحریک طالبان پاکستان اور اس طرح کے دیگر دہشت گرد گروپ ہیں, یہ کوئی ڈھکی چھپی باتیں نہیں رہی اور یہ سب منظر عام پہ آ چکی ہیں اور اس پہ میرا نہیں خیال کیا مزید کچھ کہنے کی ضرورت ہے. تو میں اگلے پروگرام میں کوشش کروں گا کہ اسی حوالے سے مزید شواہد بھی اپنے دیکھنے اور سننے والوں کے سامنے پیش کیے جائیں. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام سوشل میڈیا سے اختتام پذیر ہوتا ہے. ریڈیو پہ ہماری شخص اصطلاح جاری و ساری رہے گا. اپنے میزبان سعید الرحمان صدیقی کو سونو سات سمندر پار سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.